Assalamu alaikum. Today we are starting Sociology 401 lesson number 5 and it is about methods in cultural anthropology. मेरी आपसे रिक्वेस्ट है अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को लाइक करना नहीं भूलिएगा। इस लेक्चर में हम मेथड्स पढ़ेंगे यानी कि हम किस तरह सारी रिसर्च वगैरह करते हैं। तो सबसे पहले है फील्ड वर्क। फील्ड वर्क में क्या होता है कि आपको एक स्पेशल जगह पर जाके अपनी रिसर्च करनी पड़ती है। जैसे कि आप अपने हाइपोथेसिस दे रहे हैं, आप एक बात कर रहे हैं कि इस मुल्क की पॉल्यूशन बहुत ज़्यादा है, यहाँ बहुत ज़्यादा आबादी जो है वो आबाद है। तो आप सिर्फ ये हाइपोथेसिस नहीं दे सकते, आप खाली ये बात नहीं कर सकते, आपको इस पे ऑब्जर्वेशन करनी होगी, रिसर्च करनी होगी कि जो आपने बात की है वो ठीक भी है या नहीं। इसके लिए क्या है कि आपको मर्दमशुमारी करनी होगी, आपको उस शहर में, इलाके में, उस मुल्क में जाना पड़ेगा जिसकी आपने बात की है और हर जगह पर जाके, हर घर घर में जाके आपको पूछना पड़ेगा कि यहाँ कितनी फैमिली रह रही है। आपको रिसर्च करनी पड़ेगी कि आपने जो बात की है वो ठीक है या नहीं। उस मुल्क की या उस शहर की या उस इलाके की जिसकी आप बात कर रहे हैं उसमें आबादी ज़्यादा है भी या नहीं, वहाँ कितनी आबादी आबाद है। नेक्स्ट है स्टेजेस ऑफ फील्ड वर्क। फर्स्ट पॉइंट है सिलेक्टिंग योर रिसर्च प्रॉब्लम, यानी कि आपने एक प्रॉब्लम पहले रिसर्च करनी है कि आपने वर्क करना किस पे है, आप जो हाइपोथेसिस दे रहे हो आपकी बात क्या है। जैसे आप किसानों की तादाद एक शहर में देखना चाहते हो, बिकॉज एंथ्रोपोलॉजी में हम इंसानों के बारे में स्टडी कर रहे हैं, तो आप औरतों की तादाद देखना चाहते हो या लड़की क्या है, मतलब कि आपकी प्रॉब्लम क्या है जिस पे आप रिसर्च करना चाह रहे हैं। आपको पहले वो पॉइंट जो है वो सिलेक्ट करना पड़ेगा। आप सब्जियां देखना चाह रहे हो, आप फल देखना चाह रहे हो, आप इंसानों को देख रहे हो, आप लड़कियों के बारे में पढ़ना चाह रहे हो, आप ट्रांसजेंडर ले रहे हो, तो कोई भी पहले जो प्रॉब्लम है वो आपको सिलेक्ट करनी पड़ेगी। फिर नेक्स्ट है फॉर्मुलेटिंग अ रिसर्च डिज़ाइन। आपको फिर ये देखना पड़ेगा कि हमने इस चीज़ की रिसर्च के लिए कहाँ जाना है, हमारे ग्रुप में लोग कितने हैं, हमने क्या क्या करना है। फिर कलेक्टिंग द डाटा, आप उस जगह पे जाओगे, वहाँ से डाटा सारा कलेक्ट करोगे, फिर आप चेक करोगे, एनालाइज करोगे कि आपने जो डाटा कलेक्ट किया है और जो आपने बात की थी, आपने जो हाइपोथेसिस दिए थे वो उनसे मैच कर रहे हैं या नहीं। लास्ट है इंटरप्रेटिंग द डाटा। सेकेंड पॉइंट क्या है, फॉर्मुलेटिंग अ रिसर्च डिज़ाइन। इसमें ये देखना है कि रिसर्च डिज़ाइन बनाने का मेथड क्या है। इसमें आपने इंडिपेंडेंट वेरिएबल और डिपेंडेंट वेरिएबल को जो है वो अलग अलग कर देना है। मतलब इंडिपेंडेंट में आप ये देख रहे हो कि एक चीज़ जो बन गई है, एक चीज़ जो हो गई है, और डिपेंडेंट में यह है कि उस चीज़ के होने की वजह क्या है। उसमें इंडिपेंडेंट में आपके फ़ायदे नुकसान दोनों आ सकते हैं। फ़र्ज़ करें कि हम पॉपुलेशन देख रहे थे एक इलाके की, तो हम इंडिपेंडेंट में बस ये देख रहे हैं कि एक इंसान जो है वो गांव से शहर की तरफ मूव कर रहा है, तो वो इंडिपेंडेंट होने के लिए कर रहा है। वो क्यों कर रहा है ये डिपेंडेंट में आएगा कि वहाँ की जॉब्स अपॉर्चुनिटीज़ ज़्यादा हैं, वहाँ एजुकेशन सिस्टम जो है वो बेस्ट है, इसलिए वहाँ लोग जा रहे हैं, और शहरों की जो पॉपुलेशन है वो ज़्यादा हो रही है। तो अगर कोई और एग्जांपल लेके हम देखें, अगर इसमें एक लड़की की एग्जांपल लेके देखा जाए तो इसमें इंडिपेंडेंट वेरिएबल क्या है कि वो लड़की अब घर का काम भी कर रही है, बाहर का भी कर रही है, वो इंडिपेंडेंट लाइफ जो है वो स्पेंड कर रही है। और वो क्यों खुद को चेंज कर रही है, क्योंकि लड़कियों को कमतर समझा जा रहा था और इसलिए लड़की खुद इंडिपेंडेंट होना चाहती थी, वो बाहर निकली, उसने जॉब की। और ये जो वजूहात हैं ना वो डिपेंडेंट वेरिएबल होते हैं। तो आपने रिसर्च डिज़ाइन में दो चीज़ें देखनी है, एक वो कि जो चीज़ हो रही है और सेकंड किस वजह से हो रही है। सो डिपेंडेंट वेरिएबल क्या थे कि एक चीज़ क्यों हो रही है, उसके होने की वजह क्या है। डिपेंडेंट वेरिएबल्स मस्ट बी स्पेशली डिफाइंड। इनको हमने डिफ़ाइन भी करना है कि क्यों हो रही है, कैसे हो रही है, एंड आल्सो मेजर्ड, और हमने इसको मेजर भी करना है कि कितनी चेंजिंग्स हो रही हैं और क्यों हो रही हैं। तो एग्जांपल हम ये ले रहे थे कि लोग जो हैं वो गांव से शहरों की तरफ मूव कर रहे हैं, तो अब हमने वजह देखनी है कि क्यों मूव कर रहे हैं। क्योंकि वहाँ की अपॉर्चुनिटीज़ अच्छी हैं, वहाँ बिजली फ्राहम है, आपको पानी फ्राहम है, अच्छी तालीम फ्राहम है, आपको जॉब्स अपॉर्चुनिटीज़ फ्राहम हैं। तो ये सारी जो वजूहात हैं ये आपने डिफ़ाइन करनी है, इनको मेजर करना है। और जब आप
سو فرسٹ پہ آپ ایک پرابلم جو ہے وہ کلیکٹ کر رہے تھے، آپ وہ پاپولیشن کے بارے میں لے رہے ہو یا پھر لوگوں کا گاؤں سے شہروں کی طرف موو کرنا، یہ آپ پرابلم لے رہے ہو یا آپ ایک ٹرانسجینڈر لے رہے ہو. تو اس میں کیا ہے، پہلے آپ نے ایک پرابلم سلیکٹ کر لینی ہے کہ آپ کو کام کس پہ کرنا ہے. اگر آپ ایک ٹرانسجینڈر کو لو کہ لوگ ان پہ بہت ہنسی مذاق کرتے ہیں، تنقید کرتے ہیں، ان کو جابس نہیں مل رہی ایٹسیٹرا، تو پہلے آپ نے ایک پرابلم سلیکٹ کر لی. پھر اس کے بعد ریسرچ ڈیزائن میں آپ نے انڈیپینڈنٹ اور ڈپینڈنٹ جو ہے وہ الگ الگ کرنے ہیں کہ جو ان پہ یوں باتیں وغیرہ کی جاتی تھی اور پھر انہوں نے کیا کیا. پھر ڈپینڈنٹ میں دیکھنا ہے کہ کون سی وجوہات تھی جن کی بنا پر جو ٹرانسجینڈرز ہیں انہوں نے اپنی کمپنی الگ سے بنائی، انہوں نے اپنی جابس الگ سے رکھی ایٹسیٹرا. اور اس کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے، ڈپینڈنٹ ویریبل میں یہ ساری میئر کرنی ہے اور اپنی بات کو جو ہے پراپرلی ڈیفائن کرنا ہے. اب کسی بھی ریسرچ پہ آپ ورک کر رہے ہیں، جیسے آپ پاپولیشن پہ کر رہے ہیں کہ جو گاؤں سے لوگ شہروں کی طرف جا رہے ہیں، یا آپ ٹرانسجینڈر ایک لے رہے ہیں، تو اس میں کیا ہوگا کہ آپ کو اسی طرح انہی لوگوں میں جا کے سوالات کرنے پڑیں گے، یا پھر آپ سوالات لکھ کے ان کو دے سکتے ہو کہ وہ ان کے جوابات دیتے ہیں، یا آپ ان کی رائے لے سکتے ہو. تو اگر آپ کے ٹرانسجینڈر کے بارے میں ہے تو آپ انہی لوگوں میں جائیں گے اور ان سے پوچھ تاچھ کریں گے. اور اگر گاؤں سے شہروں کی طرف لوگوں کے جانے کا ہے تو آپ گاؤں میں جاؤ گے، وہاں کے لوگوں سے پوچھ تاچھ کرو گے کہ آپ کے بچے کیوں شہروں کی طرف جا رہے ہیں، کیا وجوہات ہیں. سو آپ اپنے آنسرز گیٹ کرنے کے لیے سرویز کرتے ہیں، انٹرویوز کرتے ہیں. اس کے بعد ہے انالائز دا ڈیٹا. آپ نے سب کے رائے لے لی، سبھی سے جو ہے آنسر گیٹ کر لیے اپنے کویسچنس کے. تو آپ سبھی ڈیٹے کو جو ہے اکٹھا کر لیتے ہیں اور ایز اے کود ان کو ڈفرینشیٹ کر دیتے ہیں. تو پھر آپ انالائز کرتے ہیں کہ آپ جو بات کر رہے تھے، آپ جو ہائپوتھیسس دے رہے تھے وہ ٹھیک ہے یا نہیں ہے. Now last step is the interpreting the data. اس میں آپ نے جتنا بھی انالائز ڈیٹا اپنا اکٹھا وغیرہ کر لیا، لوگوں کی رائے وغیرہ لے لی ہے، تو اس میں آپ نے دیکھنا ہے کہ کتنی بات سچی ہے، کتنی جھوٹی ہے، کہ آپ کو آپ کے آنسر مل گئے ہیں. تو اس میں آپ نے سارا پرابلمس وغیرہ دیکھنی ہے اور آپ نے بتانا ہے کہ آپ کا ہائپوتھیسس جو ہے وہ ٹھیک تھا یا نہیں. نیکسٹ ہے نیڈ فار فلیکسیبلٹی. آپ جو فیلڈ ورک کر رہے ہو اس میں فلیکسیبلٹی ہونی چاہیے، یعنی کہ آپ کو ایک اپروپریٹ ٹیکنیک جو ہے وہ یوز کرنی چاہیے ہے. ایسا نہیں ہونا کہ آپ گاؤں میں بنا کے لے گئے، اپنے کویسچن سوچ کے چلے گئے اور وہاں کے لوگ اتنے پڑھے لکھے نہیں ہیں، ان کو ان کے جواب ہی نہ آتے ہوں. تو آپ جو ٹیکنیک یوز کر رہے ہو وہ سوچ سمجھ کے کریں کہ جس طرح کا آپ ریسرچ ورک کرنا چاہ رہے ہیں اسی کے اکارڈنگ ہو اور آپ کو جو ہے بالکل ٹھیک آنسر مل سکے. نیکسٹ ہے ڈیفیکلٹیز ان فیلڈ ورک. فیلڈ ورک میں آپ کو کون کون سی مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے. تو ایکسپیریمنٹ کرنے کے لیے، ریسرچ کرنے کے لیے یا تھیوری بنانے کے لیے آپ کو اسپیشلی ڈفرینٹ کائنڈس کی جگہ پر جو ہے وہ جانا پڑتا ہے. سم ٹائمز اگر آپ نے جو پرابلم لی ہے وہ کسی ڈیزیز کے بارے میں ہے، کیونکہ انسانوں کے بارے میں اینتھروپولوجی میں ہم اسٹڈی کر رہے ہیں، تو آپ اس میں کسی انسانوں کو لگنے والی بیماری کو بھی تو اسٹڈی کر سکتے ہیں. تو اگر آپ کسی ڈیزیز کو اسٹڈی کر رہے ہیں، لائک کرونا کو آپ دیکھ لیں، ایک جگہ پہ کرونا بہت زیادہ پھیلا ہوا ہے، تو آپ کرونا کو اب اسٹڈی کرنا چاہ رہے ہیں، یہ بیماری کیسے آئی، کیوں ہوئی، کیا وجوہات تھی کس جگہ پر پہلے آئی. جب آپ اس بیماری کو اسٹڈی کریں گے تو اس سے آپ بھی تو بیمار ہو سکتے ہیں. پھر اس کے بعد ٹائمنگ کا ایشو ہوتا ہے کہ سم ٹائمز آپ کو ڈے میں جانا پڑ رہا ہے، سم ٹائمز آپ کو نائٹ میں جانا پڑ رہا ہے. تو اس سے کیا ہوتا ہے کہ کلچر شاک لگ جاتا ہے. کلچرل شاک کیا ہوتا ہے، کچھ کلچر نہیں الاؤ کرتے بوائز اینڈ گرلس دونوں کو کہ آپ نے مغرب کے بعد گھر سے باہر نہیں جانا. تو کلچر شاک کی ڈیفینیشن ایم سی کیوز اور شارٹ کویسچن کے لحاظ سے بہت امپورٹنٹ ہے. یہ کیا ہے کہ آپ کو اپنے ماحول سے ہٹ کر ایک نئے ماحول میں جانا پڑتا ہے. اور تھرڈ ڈیفیکلٹی کیا ہے کہ سم ٹائمز جو اینتھروپولوجسٹ ہیں وہ باعث ہو جاتے ہیں، وہ اپنے اکارڈنگ کوئی نہ کوئی بات کر دیتے ہیں. پھر لوگ جو ہیں کہتے ہیں انہوں نے غلط بات کی ہے، وہ کرٹیسائز کرتے ہیں، آپ کی بات کو غلط کہتے ہیں، تنقید کرتے ہیں. تو پھر اینتھروپولوجسٹ کو جو ہے وہ ان چیزوں کا بھی سامنا کرنا پڑتا ہے.